देखिए, कोई नया बयान नहीं है ये। मेरी जो स्टेटमेंट अव्वल से है, शुरू से है, रोज़े अव्वल से है, मेरी स्टेटमेंट वही है। मेरी ये स्टेटमेंट थी कि गुलाम हैदर साहब की शादी इंटेक्ट नहीं हुई है। मैंने ये कहा था कि न डाइवोर्स डीड साइन की गई, न ही कोई खुला लिया गया। फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस के तहत जो सेक्शन 5 के तहत जो फॉर्म भरा जाता है, जिसको हम निकाहनामा कहते हैं, वो फॉर्म भरा गया। उसके तहत शादी को ब्रेक करने के लिए लीगल फॉर्मेलिटीज होती हैं, वो फुलफिल नहीं की गई। रोज़े अव्वल से मेरा यही स्टेटमेंट है कि शादी अब तक इंटैक्ट है, शादी ब्रेक नहीं हुई है। पाकिस्तान के कानून मुताबिक शादी ब्रेक नहीं हुई है, शरई कानून के मुताबिक ब्रेक शादी नहीं हुई है। कानूनी तरह, शरई तरह सीमा हैदर गुलाम हैदर की बीवी है, और ये जो 4 बच्चे हैं ये गुलाम हैदर के हैं। यही पहले दिन से मेरी स्टेटमेंट है। लोगों ने शायद इस पर ध्यान दिया था या ध्यान नहीं दिया था। मेरी वीडियोस मेरे चैनल पर मौजूद होंगी, लोग देख सकते हैं। यही मेरा स्टेटमेंट है, दूसरा स्टेटमेंट नहीं है। इस मरतबा स्पेसिफिकली सवाल किया गया कि क्या गुलाम हैदर उनको रखेगा। देखें, जब मेरा ये स्टेटमेंट था कि शादी इंटेक्ट है, शादी टूटी नहीं है, तो डेफिनेटली वो उसकी बीवी ही रहेगी। अगर वापस पाकिस्तान आती है तो वो अपने शोहर के साथ रह सकती है। वो बच्चों की माँ है गुलाम हैदर की। जब गुलाम हैदर के बच्चों की माँ है, जब शादी इंटेक्ट है, तो इसमें दो राय नहीं है कि वो बच्चों के साथ ही रहेगी, क्योंकि जो माँ होती है वही बच्चों का जो परवरिश है वो ही सही तरीके से कर सकती है। तो इस हवाले से मेरी पहले भी यही स्टेटमेंट थी, मेरी अब भी यही स्टेटमेंट है कि सीमा हैदर गुलाम हैदर की बीवी है, बीवी रहेगी, उनके बच्चों की माँ है, उसकी बच्चों की माँ रहेगी, और शादी इंटेक्ट है। शादी पाकिस्तान के कानून के मुताबिक टूटी नहीं है। और गुलाम हैदर बड़े दिल का मालिक है, और वो बड़ा, अल्लाह की ज़ात माफ़ करने वाली होती है। इंसान जो माफ़ करता है वो बड़ी दिल का मालिक होता है। गुलाम हैदर जो है वो बड़े दिल का मालिक है, वो रहम दिल है। बाकी रही जो बच्चा, जो सीमा हैदर के हवाले से वो मशहूर है कि प्रेग्नेंट है, तो प्रेगनेंसी के हवाले से कोई ऐसी बात नहीं है। सीमा प्रेग्नेंट नहीं है, सीमा बिल्कुल भी प्रेग्नेंट नहीं है। और ये मैंने ज़रूर कहा था कि इन केस अगर वो प्रेग्नेंट होती तो क्या हो। देखिए, मासूम अगर किसी के बतन में होगा तो मासूम का तो कोई कसूर नहीं होता। हम इंसानियत को परवान चढ़ाते हैं, हम इंसानियत में बिलीव रखते हैं। तो यही मेरी स्टेटमेंट थी कि इन केस अगर बच्चा अगर मौजूद हो, बच्चा है नहीं, अगर मौजूद हो, तो उस बच्चे को क्या करना होगा। उस बच्चे को हम जाया, उसको मार तो नहीं देंगे, कत्ल तो नहीं कर देंगे। एक कत्ल इंसानियत का कत्ल होता है, मासूम बच्चे होते हैं, वो जन्नत की बिशारत होते हैं। पहली बात यह कि कोई प्रेगनेंसी नहीं है सीमा हैदर को हमारी इतलात के मुताबिक। और दूसरी बात यह है कि अगर सीमा हैदर पाकिस्तान आती है तो उसको एक्सेप्ट किया जाएगा और उसको प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड की जाएगी। वो प्रोटेक्टेड होगी यहाँ पर, ऐसी कोई बात नहीं है। देखें, जो लॉ होता है वो बड़ा स्ट्रिक्ट होता है, और लॉ ज़रूर टूटा है। सीमा हैदर ने लॉ ब्रेक किया है। ये भी पहले ही दिन से मेरी स्टेटमेंट है कि सीमा हैदर ने पासपोर्ट एक्ट का 1974 वो तोड़ा है। सीमा हैदर ने इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस 1979 जो है वो तोड़ा है। सीमा हैदर जो है उसने वायलेट किया है पाकिस्तान के आइन का आर्टिकल 5। सीमा हैदर ने क्रिमिनल एक्ट किया है गुलाम हैदर के साथ, जो उसका घर भेजा, उसके सोना वगैरह जो पैसे, वो एक्ट ज़रूर हुआ है। क्राइम कैन नेवर बी वेव्ड एट एनी कास्ट। अगर कोई जुर्म हुआ है तो इन्वेस्टिगेशन इदारे हैं, वो उसका कानूनी उनका हक है। वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम अगर करना चाहें तो वो भले करें। अगर कोई इन्वेस्टिगेशन करना चाहें तो सीमा हैदर उनके साथ इन्वेस्टिगेशन में ज़रूर ताउन करेगी। हम उसको रजामंद करेंगे, वो ज़रूर इन्वेस्टिगेशन को जो है वो ताउन करेगी, जैसे उसने हिंदुस्तान में एटीएस के साथ ताउन किया और डिफरेंट जो इंटेलिजेंस एजेंसीज थी, पुलिस थी, उनके साथ ताउन किया। तो सीमा हैदर पाकिस्तान में भी उनके साथ ताउन करेगी, ज़रूर करेगी। गुलाम हैदर जज्बाती ज़रूर है, और गुलाम हैदर की जगह अगर आप हों या मैं हूं या कोई हमें देखने वाले और हों तो वो भी यही कहेंगे, क्योंकि जज्बाती होना गुलाम हैदर का वो जायज़ है, उसका जज्बाती बयान देना जायज़ है, क्योंकि उसका दिल टूटा है। उसने, सीमा हैदर ने मोहब्बत की शादी की थी गुलाम हैदर के साथ, गुलाम हैदर के साथ धोखा हुआ है।
سیما نے دھوکہ دیا، سیما نے اس کی زندگی کی جمع پونجی جو ہے وہ برباد کر کے رکھ دی. سیما حیدر نے غلام حیدر کا جو بچے تھے ان کو ہی ایک دوسری کنٹری میں جا کے بارڈر کراس کرایا الیگلی، اس کی زندگی کو بھی خطرہ ہو سکتا تھا. تو غلام حیدر کے جذباتی بیانات دینا وہ اس کا حق ہے، کیونکہ ایک تو وہ والد ہے، ایک وہ شوہر ہے جس نے محبت کی شادی کی سیما حیدر کے ساتھ. کوئی نارمل شادی تو نہیں تھی، کوئی ارینج میرج تو نہیں تھی، یہ محبت کی شادی تھی. اس محبت کی شادی میں بگاڑ پیدا کرتے ہوئے کسی شخص کو دھوکہ دے کوئی عورت، تو اس کا ایسے بیانات دینا حق بنتا ہے. غلام حیدر کی جگہ اگر کوئی اور شخص ہوتا، میں ہوتا یا آپ ہوتے، تو ہم بھی ایسے ہی بیانات دیتے، شاید اس سے زیادہ ہم اور تلخ بیانات ضرور دیتے. لیکن حقیقتاً میں قانوناً ایسا بالکل بھی نہیں. شادی ابھی تک انٹیکٹ ہے. سیما حیدر کو ہم انوائٹ کرتے ہیں، سیما حیدر کو ہم انویٹیشن دیتے ہیں. آپ جو ہے ریکویسٹ کریں انڈین گورنمنٹ کو کہ آپ کو ڈیپورٹ کیا جائے اور آپ کا جو گناہ ہے وہ بخش کیا جائے. بچوں کو ساتھ لے کے آپ پاکستان آئیں، ہم آپ کو پروٹیکٹ کریں گے. سیما حیدر کی طرف سے بھی اگر سیما حیدر کی قانونی کوئی مدد ہوئی تو ہم اس کو قانونی مدد بھی پرووائڈ کریں گے، ضرور اس کی مدد کریں. اس کو انوائٹ کرتے ہیں کہ آپ پاکستان آئیں، بچے اپنے سنبھالیں اور اپنی زندگی جو ہے نئے طرح سے آپ زندگی شروع کر سکتے ہیں. مجھے سارے معاملات کا پتہ ہے، مجھے ایسی چیزیں پتہ ہیں جو شاید ربو پورا کے لوگوں کو پتہ نہیں ہے. شاید سیما کی جو ابھی سو کالڈ فیملی ہے ربو پورا میں، شاید ان کو پتہ نہیں ہے، شاید غلام حیدر کو پتہ نہیں ہے، اور تمام یوٹیوبرز، تمام ٹی وی چینلز، اینکر پرسن کو پتہ نہیں ہے. مجھے اندر کے معاملات پتہ ہیں، سارے معاملات پتہ ہیں. کافی حساس چیزیں ہیں جو میں ڈسکس نہیں کرنا چاہتا. اگر میں نے ڈسکس کی تو سیما کی زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے. اگر میں نے وہ چیزیں ڈسکس کی تو سیما کے بچوں کی زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے. وہ میں ڈسکس نہیں کرنا چاہتا، کسی کو نہیں بتانا چاہتا وہ چیزیں. لیکن ایک بات میں ضرور کرنا چاہوں گا آپ کے سوال کے متعلق کہ سیما یہ بیانات کیوں دے رہی ہے پاکستان کے اگینسٹ، ان کے گھر والوں کے اگینسٹ، ایون کہ اپنی فیملی ممبرز کے بارے میں بھی سیما بیانات دے رہی ہے. یہ سارے بیانات سیما حیدر گن پوائنٹ پر دے رہی ہے، وہ پریشر میں دے رہی ہے. شیز ان مینٹلی ٹارمنٹ، وہ مینٹلی ٹارمنٹ میں ہے، پریشان ہے. گن پوائنٹ پر اس سے بیانات دلائے جا رہے ہیں. ان کے بچوں کی زندگی کی دھمکیاں دیتے ہوئے سیما کو گن پوائنٹ پر بیانات دلائے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں سیما کے جتنے بھی بیانات ہیں، کیا سیما کے پاس سیما کے بچے موجود ہیں؟ نہیں ہوں گے. سیما کے بچے ایک طرف ہوتے ہیں، ان کے بچوں پر جو ہے ان کی کن پٹی پر، ان کے دماغ پر، ان کے سر پر ہتھیار رکھا جاتا ہے کہ یہ بیان دو. پھر وہ بیانات سیما کو لکھ کے دیتے ہیں کہ آپ کو یہ پڑھنا ہے. بہت ساری ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، اس میں سیما اسکرپٹ پڑھ رہی ہے. یہ وہی کہانی ہے جو آہستہ آہستہ ثابت ہو رہی ہے، آہستہ آہستہ ظاہر ہو رہی ہے. لیکن ایک بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں، سیما جو ہے پھنس چکی ہے، سیما پریشان ہے، سیما کی زندگی انجیرن بن چکی ہے، زہر ہو چکی ہے. سیما مجبور ہے، سیما لاچار ہے، اور سیما جو ہے ان مینا کمیونٹی اور مینا کے گھر میں جو ہے وہ قید ہے، وہ برباد ہو کے رہ چکی ہے. سیما کی زندگی جو ہے وہ بچانی چاہیے، سیما کے بچوں کی زندگی بچانی چاہیے. وہاں پر شاطر عورت ضرور ہے، سازش کا حصہ ضرور ہے سیما، اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں اب تک اس بات پر قائم ہوں کہ شاطر عورت ہے، سازش کا حصہ ہے ہندوستان کے اگینسٹ، پاکستان کے اگینسٹ. لیکن اس سازشی عناصروں کے ساتھ سیما کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ اتنے خطرناک لوگ ہو سکتے ہیں کہ بچوں کی زندگی اب خطرے میں ہو. شیلڈ بنا کے ان لوگوں نے رکھا ہے سیما حیدر کے بچوں کو. تو سیما اب تک پریشان ہے. سیما کو ان مینا کے گھر سے نکالنا پڑے گا، لازمی نکالنا پڑے گا.